अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबकी? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। बस थोड़ा सा जो है वो गला ख़राब था और आवाज़ से आप लोगों को लग रहा होगा। तो बस आज जो है वो मैं वीडियो इस टॉपिक पे नहीं बनाना चाह रही थी, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा जो है वो तो हैरान भी थी, परेशान भी थी और टेंशन में भी थी कि हम लोग अपने आप को कहते हैं कि हम जो है एक इस्लामिक मुल्क में रहते हैं और हम मुसलमान हैं, बहैसियत हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं, लेकिन आई थिंक हम लोगों में इंसानियत नाम की भी चीज़ शायद नहीं रह रही है अब। और मुसलमान सिर्फ अब हम शायद नाम के ही रह गए हैं। तो मुझे तो इतना दुख हुआ जो आयशा इकराम जो टिकटॉकर हैं उनके साथ जो है वो इतना गलत इंसिडेंट हुआ। उनको उनके साथ क्या क्या लोगों ने नहीं किया, और बहुत ही दुख और तकलीफ़ की बात है। तो मेरा आप सबसे, हुकूमत से, आवाम से, सब लोगों से, सब बहन भाइयों से मेरा एक ही सवाल है कि क्या हम अपने मुल्क में अपनी आवाम, अपने बहन भाइयों के हाथों में भी सेफ़ नहीं है? कोई भी मुझे इस बात का जवाब देगा कि क्या हम बिल्कुल भी सेफ़ नहीं हैं? हम लड़कियों की इज़्ज़त इतनी कहते हैं कि कम हो गई है या इतनी गिर गई है कि हम लोगों के साथ क्या कुछ नहीं हो रहा, कितने कत्ल हो रहे हैं, मासूम बच्चियों के साथ क्या क्या हो रहा है हमारे मुल्क पे। मतलब कि हम लोगों के पास अब अल्फाज भी नहीं रहे कि हम इस बारे में क्या बात करें और किससे क्या कहें। कहने का तो आई थिंक कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ऊपर से लेके नीचे तक जो है वो सब कुछ करप्ट है। कुछ भी चीज़ जो है वो ना यहाँ की हुकूमत, ना यहाँ की अदालत, कोई भी चीज़ जो है वो किसी भी चीज़ में फ़ैसला नहीं दे सकती। हाँ, रिपोर्ट ली गई है, 1-2 दिन इस पर बात होगी, 3 दिन होगी, 4 दिन होगी, लेकिन उसके बाद जो है वो मामला यहीं पर एंड हो जाएगा। तो क्या यहीं पर एंड होना चाहिए? आज तक तो यहाँ पर सब कुछ ऐसे ही होता रहा है और हो रहा है कि लड़कियों के साथ क्या कुछ हो रहा है, बच्चियों के साथ, मासूम बच्चियों के साथ हो रहा है। तो हम ये पूछ सकते हैं कि हम लड़कियाँ होने की हैसियत से क्या हम यहाँ पर सेफ़ हैं? क्या हम ये कह सकते हैं कि हम एक इस्लामी मुल्क में रहते हैं? मेरी एक बेटी है, मैं एक बेटी की माँ हूँ, तो मैं इस बारे में क्या सोचूं और मैं क्या इस तवक्को रखूं इस आवाम से, इस हुकूमत से और यहाँ के इर्द गिर्द वाले लोगों से कि वहाँ पर उस लड़की के साथ 400 बंदा मौजूद था, लेकिन उसमें से कोई भी एक गैरतमंद नहीं था कि जो उसको सेव कर सके या उसको बचा सके या उसको कहीं वहाँ से निकाले बाहर। एक सिक्योरिटी गार्ड था, उसने भी उसको कोशिश की कि उसने उसको वहाँ से अंदर, जंगले से अंदर किया, लेकिन वो लोग जंगला तोड़कर ऐसे अंदर दाखिल हुए कि जैसे कि वो एक दरिंदे हैं, और जो है वो अपनी भूख को मिटाने के लिए उस लड़की पर झपट पड़े हैं। क्या हम इसको क्या सोचें और इस बात के बारे में हम क्या बात करें? मेरी तो रूह काम गई है कि मैं भी एक माँ हूँ, मैं भी बहन हूँ, मैं भी बेटी हूँ, कि हम लोग सेफ़ हैं। क्या हम बग़ैर किसी घर में, अगर कोई, हर किसी के घर में हर टाइम पे मर्द अवेलेबल नहीं होता, तो क्या हम अपने भाई, मियाँ, किसी के बग़ैर हम घर से बाहर अकेले निकल सकते हैं? कोई मुझे इस सवाल का जवाब भी दे कि क्या हम अकेले निकलेंगे तो हम महफूज रहेंगे? मुझे तो बिल्कुल भी इस टॉपिक पे बात नहीं करनी थी, लेकिन जो नूर मुकद्दम का जो केस हुआ है उसका गला काट दिया गया है, उस पर भी मेरा दिल बहुत ज़्यादा दुखी था। मैं उसके बारे में हर तरह से मैं बोलना चाहती थी, मैं भी यहाँ पर कहना चाहती थी, लेकिन क्या हम यहाँ पर आकर बैठकर कोई भी बात करेंगे तो क्या उससे कोई भी जिसका नुकसान हुआ है कि उस का जो नुकसान हुआ, जैसे कि उसकी इज़्ज़त के साथ जो है इन्होंने क्या कुछ नहीं किया, तो क्या उसको इंसाफ मिलेगा? चलो हम
ٹھیک ہے، کہتے ہیں کہ بھئی لڑکیاں وہ وہاں کیوں گئی تھی، یا جو بھی تھا یا جیسے بھی تھی. اگر یہاں پر اگر کوئی انڈین لڑکی بھی آ جائے گی تو ہم لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ ہم اس کو سیکیورٹی دیں، اس کو سیف کریں، اس کی عزت کو. کیونکہ لڑکی کی عزت، بے شک وہ مسلمان ہے یا وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتی ہے، لڑکی کی عزت ہوتی ہے. ان سب کو سب سے پہلے یہ سوچنا چاہیے تھا کہ عائشہ بھی سب سے پہلے ایک لڑکی ہے. اگر کوئی بھی کچھ بھی تھا، ہر بات پہ آ کر جو ہے ہم لوگ یہی کہتے ہیں کہ بھئی لڑکی کا قصور ہے. کیوں لڑکی کا قصور ہے؟ کس وجہ سے لڑکی کا قصور ہے؟ اور ہم لوگ یہ بات کیوں کہتے ہیں کہ ہمیں صرف لڑکی کی تربیت کرنی چاہیے، لڑکی کی تربیت اچھی کرنی چاہیے، وہ سسرال میں جائے گی تو اچھے سے رہے گی، سسرال میں جائے گی تو بڑوں کی عزت کرے گی. ہم یہ کیوں نہیں کہتے کہ ہم لڑکوں کی بھی تربیت کریں اچھے سے، کہ وہ جب باہر معاشرے میں نکلے تو اس کے پاس رسپیکٹ ہو، لڑکیوں کی رسپیکٹ ہو، باقی لوگوں کی رسپیکٹ ہو، اٹھنے بیٹھنے کی تمیز ہو، اسے یہ پتہ ہو کہ کس سے کس طریقے سے بات کرنی چاہیے. ہم صرف یہ کیوں کہتے ہیں کہ لڑکی کی تربیت کریں، ہم لڑکی کو ہم صحیح سے سکھائیں، لڑکی کو ہم پڑھائیں، لڑکے کو کیوں نہیں؟ اگر وہاں پر وہ جو 400 لڑکے ہیں، اگر اس میں سے کسی ایک لڑکے کی بھی تربیت کی ہوتی ماں باپ نے اچھے طریقے سے، یا کسی اچھے طریقے سے اس کو سمجھایا، پڑھایا، بتایا ہوتا، تو وہ اس لڑکی کی عزت کو بچاتا. ہم یہ کیوں کہتے ہیں کہ بھئی لڑکی کی ہی صرف جو ہے وہ اب اچھی تربیت کریں، لڑکوں کی کیوں نہ کریں؟ لڑکوں کی کریں گے تو ہم لڑکیوں کی عزت محفوظ رہے گی نا. اگر ہم لڑکوں کی تربیت نہیں کریں گے تو ہم لڑکیوں کی عزت کیسے محفوظ رہے گی؟ مجھے اب یہ سمجھ وہی بات آتی ہے کہ جب بھی کوئی بھی ایسا واقعہ ہوتا ہے، ایسی کوئی بھی بات ہوتی ہے تو ہم لوگ ڈر جاتے ہیں. کیونکہ ہر کسی کی جو ہے وہ بیٹی ہے، بہن ہے، ماں ہے، ہر کوئی ڈر جاتا ہے، خوف میں آ جاتا ہے کہ کیا ہم اس اسلامک ملک میں رہتے ہوئے بھی ہم سیف نہیں ہیں؟ ہماری بہن، بیٹی، ماں کی عزت سیف نہیں ہے؟ پلیز خدا را میری حکومت سے اپیل ہے، اور میری اپیل اس عوام سے ہے، حکومت سے ہے، عدالت سے ہے کہ خدا را کوئی ایسا نظام قائم کیا جائے کہ ہم لڑکیوں کی عزت کو محفوظ کیا جائے، اور ایسے لڑکوں کے ساتھ ان جو بھی کوئی ایسی حرکت کرتے ہیں ان کا ایسا انجام کیا جائے کہ کل کو وہ دوبارہ سے جو ہے وہ ایسی حرکت کرنے کے بارے میں سوچے بھی نہ. اور پلیز جو ہے وہ آپ سب سے جو ہے وہ ریکویسٹ ہے کہ جو ہے وہ اس لڑکی کی جو ویڈیو وائرل ہو رہی ہے اور لوگ ایک دوسرے کو شیئر کر رہے ہیں، اور شیئر کر کے بڑے خوش ہو رہے ہیں کہ ہم بہت بڑا کارنامہ سر انجام دے رہے ہیں، تو خدا را پلیز اس ویڈیو کو مت شیئر کریں. اور پلیز جو ہے وہ آپ لوگ جو ہے وہ اس کو بھی، جیسے آپ لوگوں کے گھر میں ماں، بہن، بیٹی ہے تو آپ اس کو بھی اپنی بہن سمجھ کر اس کی عزت کو مت پامال کریں. آگے ہی اس کے ساتھ جو ہو چکا ہے وہ تو کوئی بھی نہیں بدل سکتا. صرف ہم یہی ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ اس کو انصاف دلایا جائے، اور اس کی ویڈیو کو پلیز اور زیادہ وائرل نہ کیا جائے اور آگے نہ شیئر کیا جائے. اور اسی دعا اور اسی امید کے ساتھ جو ہے میں اب اور اس ویڈیو کا اینڈ کرتی ہوں، اور اب میں اور کچھ نہیں بولنا چاہتی. کہ اللہ میاں ہم سب کی ماں، بہن، بیٹیوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور جن کے ساتھ یہ ظلم یا زیادتی ہو چکی ہے تو ان کو جو ہے انصاف دیا جائے، اور ایسا نظام قائم کیا جائے کہ آئندہ کوئی بھی ایسی حرکت کرنے سے پہلے 10 دفعہ سوچے، اور کوئی بھی ایسی حرکت کرنے کے لیے اپنے آپ کو ایک دفعہ دیکھ لے کہ اس کے بعد میرا انجام کیا ہوگا. اسی کے ساتھ جو ہے میں آپ سب سے اجازت چاہوں گی، اور امید کروں گی کہ جن لوگوں کے ساتھ ظلم ہو چکا ہے ان کو انصاف ملے، اور اللہ میاں ہم سب ماں بیٹیوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں. اللہ حافظ.